बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टुडे न्यूज़। मैं हूं महविश इमरान। आम खबर शामिल करते हैं मदीनातुल औलिया शहर मुल्तान से जामिया सईदिया कंजुल ईमान मुल्तान में तीसरा सालाना खत्मे पाक जलसा दस्तार फजीलत का एहतमाम किया गया, जिसमें 28 हाफिज कुरान की दस्तार बंदी की गई। जलसा दस्तार फजीलत में मुफ्ती अहमद रजा आजमी और सैयद ताहिर सईद शाह काज़मी खसूसी खिताब किया, जबकि ख्वाजा फैजुल मुस्तफ़ा जमाली, सरपरस्ती आला मोहम्मद हुसैन बाबर एडवोकेट, चौधरी अफजार इकबाल, मौलाना मुदस्सर अली नक्शबंदी, कारी असमतुल्ला खान चिश्ती, साबिर हुसैन आजमी, साहबजादा मोहम्मद रिजवान और बानी मदरसा हफीज अहमद सईदी शरीक हैं। जलसा दस्तार फजीलत में दस्तार बंदी की जा रही है। आइए आपको लाइव लिए चलते हैं। तशरीफ फरमाए अपने दस्ते मुबारक से असनाद जो है खुश नसीब तलबा को अता फरमा रहे हैं। दूसरे नंबर पर हाफिज मोहम्मद आसिम वालिद मोहम्मद कासिम चा जम्मू वाला डाखाना सूरज मियानी तहसील व जिला मुल्तान। हाफिज मोहम्मद आसिम फोटो सेशन लाजमी है। हाफिज मोहम्मद काशिफ वालिद मोहम्मद कासिम चा जम्मू वाला तहसील व जिला मुल्तान। मेरे घर भाई हैं दोनों मुकम्मल हाफिज। हाफिज मोहम्मद हमजा मलिक वालिद मोहम्मद यूसुफ डाखाना मुबारकपुर मंगोई तहसील अहमदपुर शर्किया। हाफिज मोहम्मद हमजा मलिक स्टेज पर तशरीफ लाएं जी जल्दी। जिन हुफाज किराम की दस्तार बंदी हो रही है वो जल्दी जल्द स्टेज पर तशरीफ लाएं। ये फूल फेंकना बंद कर दी ना, फेंके बस मेहरबानी, फूल ना फेंके। हाफिज सिकंदर अब्बास शाह वाल सैयद मुमताज हुसैन शाह बस्ती शाह वाला डाखाना उस्मान कोरिया शाह जमाल तहसील व जिला मुजफ्फरगढ़। हाफिज सिकंदर अब्बास शाह बिला वजह आप न उठे, आप तशरीफ रखें सारे हजरात। हाफिज मोहम्मद आमिर वालिद सैयद बाकिर शाह खोमनी शाह डाखाना उस्मान कोरिया गाजी शाह तहसील व जिला मुजफ्फरगढ़। हाफिज मोहम्मद आमिर वालिद सैयद बाकिर शाह। माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह। नबी अहमद वालिद शेख गुलाम नबी महला सरफरादाबाद मुल्तान। नबी अहमद वालिद शेख गुलाम नबी सरफरादाबाद महला मुल्तान। माशाअल्लाह। हाफिज मोहम्मद अहमद वालिद जफर इकबाल बस्ती बोर्डपुर मुल्तान। हाफिज मोहम्मद अहमद। हाफिज मोहम्मद बाबर जमान राव वालिद मोहम्मद जमान राव फारूकपुरा मुल्तान। हाफिज मोहम्मद बाबर जमान। रेहान अली वालिद मुश्ताक अहमद भट्टी कुत्तापुर महला नियाज टाउन मुल्तान। रेहान अली वालिद मुश्ताक अहमद भट्टी महला नियाज टाउन कुत्तापुर मुल्तान। दस्तार बनी दोबारा स्टेट वालिद मोहम्मद सफदर फारूकपुरा मुल्तान। हाफिज मोहम्मद तलहा वालिद मोहम्मद सफदर फारूकपुरा मुल्तान। हाफिज मोहम्मद असद शरीफ वालिद मोहम्मद शरीफ। मोहम्मद असद। हाफिज मोहम्मद हमजा वालिद मोहम्मद शफीक
फजल करीम टाउन मुल्तान, हाफिज मोहम्मद हमजा वल मोहम्मद शफीक वल्द मोहम्मद सईद, शक नंबर 126, डाकखाना ठट्टा सदकाबाद, तहसील जहानिया, जिला खानेवाल। मोहम्मद शुआइब मंजूर वल्द मंजूर अहमद, हसाम टाउन मुल्तान, शुआइब मंजूर वल्द मंजूर अहमद, हसाम टाउन मुल्तान। जिंद वड्डा बादशाह जिंद वड्डी है सही जिंद वड्डा, हसाम टाउन मुल्तान। मिठाई का डब्बा नाल की दिया हुआ है जिंद वड्डा सही। मोहम्मद अनस जाफिर वल्द मोहम्मद जाफिर, मोहम्मद अनस जाफिर वल्द मोहम्मद जाफिर, हसाम टाउन मुल्तान। अच्छा जी, अब्दुल मन्नान इमरान वल्द मोहम्मद इमरान, फजल करीम टाउन मुल्तान। जिंद वड्डा आए कि नहीं आया? फैजुल मुस्तफ़ा शाह जमाली दामद बरकातुहुल आलिया जलवा अफरोज हैं और उलमा कसीर तादाद में मौजूद हैं। मैं वक्त की कमी के बाइस किसी का नाम नहीं ले रहा, लिहाजा सभी ये समझें कि मैं सभी के नाम ले रहा हूँ। हज़रत मुहतरम अभी कुछ खिताबात होनी है, मैं एक बात आपकी समातों की नजर करके आपसे वक्त इजाज़त चाहूँगा कि ये मदारिस जितनी ज़रूरत आज इन मदारिस की है इससे पहले कभी नहीं थी। साहिब ईमान हज़रत इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप एक मजलिस में तशरीफ़ फरमा थे, खिताब फरमा रहे हैं, कुछ दर्स तदरीस का सिलसिला है, तो बाहर से दो आदमी आए और आकर बैठ गए। उनमें से एक खड़ा हो गया, कहने लगा हुजूर अगर मुझे इजाजत अता फरमाएं तो मैं एक कुरान की आयत और उसकी तफसीर बयान करना चाहता हूँ। आपने फरमाया तुझे इजाजत नहीं, तू बैठ जा। बुखारी मुखासिर हुआ, बैठ गया। कुछ देर के बाद उसका साथी दूसरा खड़ा हुआ, कहने लगा हुजूर अगर मुझे इजाजत अता फरमाएं तो एक हदीस और उसकी तशरीह बयान करना चाहता हूँ। आपने फरमाया कि पहले भी मैंने तेरे साथी को मना किया, अब तू खड़ा हो गया है, तुम दोनों उठो और मेरी महफिल से निकल जाओ, और अगर तुम नहीं जाओगे तो मैं अपनी महफिल छोड़ के चला जाऊंगा। बड़े सख्त नाराज हो गए, वो दोनों नामुराद हुए, उठ के वहां से चले गए। जब वो चले गए तो हाजिरीन मजलिस में किसी ने पूछा हुजूर क्या हर्ज था? उनमें से एक कुरान की आयत, उसकी तफसीर, और दूसरा एक हदीस और उसकी तशरीह ही तो बयान करना चाहते थे। उन्हें इजाजत मिल जाती है तो हुजूर क्या? आपने फरमाया तुम समझे नहीं, ये दोनों मुनाफिक थे और मैं इस बात से डर रहा था कि कहीं ये कोई कुरान की ऐसी तफसीर बयान न कर दे जो मेरे गलत तफसीर, जो मेरे क़ल्ब ज़हन में उतर जाए, और दूसरा कहीं हदीस की ऐसी तशरीह बयान न कर दे कि जो यकीनन मुनाफिक की जुबान से कलिमात खैर तो निकलेंगे नहीं, तो कहीं मैं अपनी ईमान से हाथ न धो बैठूं। हज़रात मोहतरम जरा सोचें कि वो ज़ात कि जिसकी तरबियत सहाबा किबार ने की हो, हजरत इमाम मोहम्मद बिन सीरीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपने 100 से ज़ायद सहाबा किबार की ज़ियारत की है। तो जरा सोचें, अपने ईमान की इतनी फिक्र करें
کہ کسی بے ایمان منافق کی زبان سے قرآن کی آیت کی تفسیر نہیں سنتا. جو محدثوں کا محدث ہو, جو مفسروں کا مفسر ہو, اپنی ایمان کی اتنی فکر کرے. اور آج ہم اپنے بچوں کو اغیار کے مدارس میں یہ کہہ کر داخل کرا دیں گے پڑھاتے تو وہ بھی قرآن ہی ہیں. اللہ حضرت محترم کے ذہن میں رکھیں کہ ہمارے محترم بابر بھائی نے جو مدرسے کے لیے زمین وقف کی, انہوں نے تو جنت میں اپنا محل بنایا ماشاءاللہ. اور ان کی جو ایک مجھے عادت بڑی پسند ہے وہ یہ کہ ان میں عاجزی بڑی ہے, اور یہ میرے نبی علیہ السلام کی پیاری صفت ہے. رب کائنات کو تکبر صرف رب کائنات کو روا ہے. وہ ظاہر ہے کہ تکبر کی بلندیوں پر, اور حضور علیہ السلام رب کائنات کی تمام تخلیقات میں مخلوقات میں سب سے عظیم و برتر, اور آپ عاجزی کی عظیم منصب. حضرات محترم, یہ مدارس یہ امن گاہیں ہیں. آپ جب بھی اپنے بچوں کو داخل کرائیں کہیں تو یہ دیکھ لیں کہ یہ مدرسہ ہے کس کا. ہمارے مدارس وہ ہیں, کیونکہ میرا تعلق مدارس سے ہے, کہ جہاں آپ کو ایک چھری نہیں ملتی. اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ یہ کلاشنکوف کلچر بھی مدارس سے پھیلا تھا. آپ نہیں جانتے کہ یہ کون سے مدارس تھے کہ جو ظلم کی آماج گاہیں بنی, جہاں دہشت گرد پیدا کیے گئے اور جہاد کے نام پر کیا کچھ نہیں ہوا. تو آپ کو اپنے مدارس کی سرپرستی کرنی چاہیے. اللہ کے فضل و کرم سے جو مدرسہ اس پلیٹ فارم سے بنے گا وہ میرے نبی علیہ السلام کا صحیح پیغام لوگوں تک پہنچائے گا. سبحان. اور یار نائلہ سنا نائلہ یہ ایک میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ ہمارا جو گھرانہ ہے, آستانہ ہے, سید کاظمیہ ہے, اس کا کام تو مدارس کا قیام ہے. آپ جانتے ہیں نا کہ ایک عظیم اور ایک بچیوں کا ایک مدرسہ وہ بھی تیار ہے. انشاءاللہ 1 دسمبر کو ان کی انوگریشن ہے, اور یہ مدارس اس علاقے کی بہت سی ضروریات کو پورا کریں گے. میں مبارکباد دیتا ہوں ان تمام حضرات کو کہ جن کے بچوں نے یہاں حفظ کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اولاد کو سلامت رکھے. اور اگر آپ کا کوئی اور بچہ ہے تو یہ سوچ کر کہ یہ ایک بچہ اگر میں نے اللہ کی راہ میں دیا ہے, دوسرا بچہ بھی دیجیے. حضرات محترم, یہ بچے ہم نے تو دنیا سے چلے جانا ہے. یہ بچے جب تلاوت کلام پاک کریں گے تو انشاءاللہ ان سے ہماری قبریں ٹھنڈی رہیں گی. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مدارس کو سلامت رکھے, ہمارے بھی مدارس ہے, اور وہ تمام ہمارے آستانے کہ جو مدارس کی سرپرستی کرتے ہیں ہمارے سروں کا تاج ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر آپ کو کچھ مال دیا ہے تو اس میں سے خرچ کیا کرو. بالکل صحیح فرمایا مولانا نے کہ بات یہ ہے کہ ان مدارس کی ضروریات کے لیے آپ حضرات کے تعاون درکار ہے. اس لیے کہ ہمیں باہر سے کوئی دینار و درہم نہیں آتے, کوئی پاؤنڈ اور ڈالر نہیں آتے. یہ آپ حضرات کا تعاون ہی ان مدارس کو چلاتا ہے. ہمارے اہل سنت کے مدارس کی سرپرستی کو بیرونی دنیا نہیں کرتی, یہ آپ حضرات. اور آپ کا یقین کریں کہ رزق حلال کا کمایا ہوا ایک روپیہ بھی یہ 1 لاکھ روپے کا کام کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ حضرات کی بات کرے اور ان مدارس کو اللہ تعالیٰ قائم و دائم رکھے. جو مدارس کے منتظمین ہیں, جو ادارس میں ہیں, مدارس میں پڑھانے والے ہیں, اساتذہ ہیں, اور جو پڑھنے والے طلبہ ہیں, اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ ان پر اپنی رحمتوں کی چادر ڈالے. صحت و سلامتی اور عزت و وقار کے ساتھ ہمارے یہ مدارس اسی طرح دین و دین کی تبلیغ کرتے رہیں, اور یہی حضور کا پیغام نگر نگر قریہ قریہ کوچہ کوچہ ملک و پھیلتا رہے گا. کندیلی سبھاوڑ والے, پاپوش اٹھاوڑ والے, کفش بردار, نالین بردار, سرکار غلام والے, گھوڑے کو پانی پلاوڑ والے, لاچیاں پالن والے, باغ دی رکھوالی کرن والے,
बंद बद के तुहारे पाक पानी लावन वाले अहले बैत दे नौकर तुहारे सहाबा किराम सरकार उम्मत बख्शवे से तुहारे चाहण वाले सोने आका तुहारे होंदे होए सरकार हाजरीन जिन्हां दे दर ते दरबान मंगते ते सवाली उम्मत बख्शवे दे होवे उन्हां दे मोढे ते बहण वाले हसन हुसैन दा रुतबा क्या सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह गुफ्तगू ज्यादा अकायद और फजाइल दे ज़िम्मे च रह गई इख्तितामी मरहले च तिवालत नहीं नसीहत वैसे ही मोहब्बत का दुश्मन है ज्यादा नसीहत नहीं मेरी दरखास्त है इस्लाम सिर्फ फिक्र नज़र का दीन नहीं इस्लाम बेहतरीन फिक्र नज़र और बेहतरीन अमल का दीन है इतना काफ़ी नहीं कि ऐसा जलसा कर गिदा और सुन गिदा ये भी ज़रूरी है कि सारी हाज़री मस्जिद ची हो नमाज तुम्हारी मुलाकात न थी सी मेरे सरदार हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अर्ज़ की थी सरकार मैं मिल सकता सुने फरमाया तुम्हारी मुलाकात थी सी सोने नबी ने अपना सोना जुब्बा लहाया खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला मौला अली मुर्तज़ा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम सरकार ने वहाँ को करीब किया जुब्बा अता फरमाया फरमाया तुम्हारी मुलाकात थी सी उवैस नाल मेरा सलाम निभाए सलाम तो बाद उवैस को मेरा जुब्बा तोहफे च निभाए तोहफा दे के उवैस को आखा है मेरी उम्मत दी बख्श हुजूर ग़ज़ाली ज़मान जिंदाबाद ऐलान करम हुजूर ग़ज़ाली ज़मान जिंदाबाद भाई हाजरीन इन्हें मोहब्बत को शोहरत मिली इन्हें प्यार दा चर्चा था आसमान ते इना जिक्र थी ना है फरिश्ते इना ना चलते हम सोने खुद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़मीन वाले सुनाने न सुनाने आसमान दा कोई फरिश्ता ऐसा नहीं जेड़ा मेरे उवैस को न जानदा होवे वही करे करे अपने ही चाह के गिरबान खोल के यमन तो रुख करके फरमावे ना सको उवैस दे देश तू ठंडी हवा फरमाया ने सको उवैस याद कीता होसी सर्दियों दे सर्द रातां यमन दे ठंडियां रातां अपने गरीले दी छत ते चढ़िया उस लकड़ वाली छत ते चढ़ के रो के आई बिलाल तेरी आवाज कितनी सुरीली है जे कुछ सुन के खुद सरकार आवे न अगर मेरे लहजे कोई मिठास होवे हा करें सारे सच ते भी करम थी वे हा अपनी बुढ़ड़ी मां को दर्द सुनेंदा है सरकार मदीने को आबाद कर देता 15 साल रोंदे हुए रखे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्हें निकाला उनमें से कोई तय्यब नहीं था और जिन्हें बिठाए रखा उनमें से कोई खबीस नहीं था अगर कोई हजूर की बज़ में ऐसा शख्स होता जो जालिम होता गासिब होता जाबिर होता बदमाश होता रसूलुल्लाह की बेटी का दरवाजा चलाने वाला होता हक खींचने वाला होता अहले बैत का दुश्मन होता आले रसूल का गुस्ताख होता कमली वाले के घराने का दुश्मन होता अल्लाह ने फरमाया हर खबीस को निकाल दे हर तय्यब को बैठने दे रसूलुल्लाह ने जिन्हें निकालना था उन सबको निकाल दिया खबीस पर भी अलिफ लाम है तय्यब पर भी अलिफ लाम है ऐलान कर दिया गया हर सुनी सुनाई आवाज पर यकीन रखने की जरूरत नहीं है इतना समझ ले कि अल्लाह ने खालिस लोगों को अलग कर दिया था और ऐलान हो गया था उन सबको निकाल दे जो शरीर है शरपसंद है जो बदतमीज है बेअदब और गुस्ताख है और जो मोहब्बत वाले हैं उन्हें अपने पास बिठाए रखे बस सुनिए जिन्हें रसूलुल्लाह ने उठा दिया है उन्हें बिठाना नहीं है और जिन्हें बिठाया है उन्हें अल्लाह अल्लाह सुभान बहुत माशाअल्लाह माशाअल्लाह बहुत
فرمایا خبیث کو نکال دے اور طیب کو بٹھا دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لیا, اخرج جا فلاں من فلاں, اخرج جا فلاں من فلاں, اصل بلدیت کے ساتھ. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام لیے, فلاں بن فلاں تو بھی نکل جا, فلاں بن فلاں تو بھی نکل جا. اور وہ زندی تھے, ہٹ گرم تھے, ڈٹ کے بیٹھ گئے, سینے مسجد سے نہیں نکل رہے تھے. حکم ہوا کہ نکل جاؤ, وہ بیٹھ گئے. سونا آجڑی یاد آئی, میں آجڑی تھی کہ تھوڑے شہر آونا, سونا تھوڑے شہر دی بے ادبی تک تھی. سونا فرمایا اوکا کو تیرا پیار قبول ہے, مگر سارے شہر آمن دی خواہش تیری بڑھڑی ماں ہے. جب تک ماں اجازت نہ دے نہیں آمنا. اپنا ککھن دا گریڑا جھوپڑا اتھا لائس جتو حجاز دے قافلے گزر دے. حاضرین, قافلے گزرے نہ آگو اللہ دائے, رو کے آدائی سونے دے دیس کی چپائے آنے ہو. تھوڑی دیر بیٹھی ہو تو کو بکریہ دا کھیر پی لے سکتا, میں کو سناؤ تو صحیح. حسن دے بادشاہ نے خیرات کی میں کی تھی, یتیمہ کو ہانال کی میں لایا ہے, غریبہ کو روٹی کی میں کھوائی ہے, مظلومہ دے ساتھ ہاتھ کی میں رکھا ہے, اور کی میں حسن دی خیرات بندی ہمیں. دھکا نہ دے سونے, دھکا نہ دے. گزارش کروں گا کہ آپ ایسی محفل میں یہاں پہ اللہ نے آپ کو اور مجھے حاضری کی توفیق دی ہے, جو اللہ کے فرشتے آپ کو اوپر سے دیکھ رہے ہیں. یہاں پہ آپ محبت کا ثبوت دیں, تحمل سے بیٹھیں, شور نہیں ہونا چاہیے, تاکہ نامہ ایمان میں جو آپ کے فرشتے دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے میرے آپ کے سب وہ لکھ رہے ہیں سارا کچھ, کہ ہم یعنی کہ یہاں پہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے آئے ہیں. اور جو عمران بھائی نے اس مدرسہ میں, صابر اعظمی صاحب نے اور رضوان نے جو کام کیا ہے اس کی ہم داد دینے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. شور آباد جب یہ محفلیں ہونا اس میں عبادت سمجھ کے آیا کرو, تاکہ آپ کچھ یہاں سے لے کر جاؤ. ٹھیک ہے, بہت مہربانی آپ. سب سے پہلے تو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اپنے مرشد کریم جگر گوشہ غزالی زمان راضی دوراں, جو میرے انجمن طلبہ اسلام کے اس دور سے ہم سفر ہم اکٹھے, جب کالج اور یونیورسٹی میں مودودیزم کا پرچار کیا جا رہا تھا, تو حضور طاہر سے کاظمی صاحب زیدہ مجدہ ہو ہمارے ساتھ خود روانہ ہوا کرتے تھے کہ ہم نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر پہرا دینا ہے, ہم نے ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پر پہرا دینا ہے, کیونکہ خود بھی حضور موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ کی کتاب پاک میں سے جو سید بادشاہ ہے. تو میرے دوستو, یار بیٹے نہ ہلا, جتنے بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا, میں اپنی طرف سے اور تحریک لبیک پاکستان یار نام سے بیٹھ جاؤ یار, مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ان کے والدین کو جنہوں نے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کہ لوگ دنیا داری کی طرف جا رہے ہیں, انہوں نے اپنے بچوں کو حفظ کروایا. اور جب قیامت کے روز اللہ وحدہ لا شریک آپ کو اپنے بچوں کو جو آپ نے قرآن حفظ کروایا ہے جو اجر دے گا, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یار قرآن پاک کی کیا عظمت ہے. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زندہ معجزہ ہے یار نہ ہلا, وہ آج بھی بولا بھی ہے قرآن یار. پاک ہے, وہ قرآن کریم ہے, وہ قرآن مجید ہے. لہٰذا کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو جہاں دنیا کی تعلیم دلواتے ہو مدرسے کے اندر بھیجو, تاکہ وہاں قرآن بھی پڑھیں, قرآن سیکھیں, قرآن حفظ کریں, اور دیگر جو ہمارے دین کی کتابیں وہ ان کا مطالعہ بھی کریں. اور آپ آواز میں گزارش کروں گا کہ آپ اور میں مختلف مواقع پر خرچ کرتے ہیں, لیکن یہ جو مدارس ہیں جہاں پر کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں, آپ کا میرا حق بنتا ہے, آپ ہمسائے ہیں, جو آپ کی زکوٰۃ, صدقات اور دیگر جو بھی ہے ڈونیشن وہ آپ اس مدرسے میں دیں. جو آپ کے دیگر علاقوں میں جہاں علماء کرام دیگر ہیں وہاں دیں, تاکہ یہ جو نظام چل رہا ہے اللہ وحدہ لا شریک اس کی برکت سے آپ کی اور ہماری بگڑیاں بنا دیں. تو میرے دوستوں, زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے. اب ہمارے بھائی
कारी हफीज साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनसे मेरा 40 साल का तल्लुक है और 40 साल के तल्लुक को उनके बच्चों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह लेकर चल रहे हैं। उन्होंने यहाँ पे काला काला रसूलुल्लाह की सदावलत की, तो आज माशाल्लाह सैकड़ों की तादाद में आप दोस्त यहाँ बैठे हुए उनको अप्रिशिएट करने के लिए। अल्लाह ताला उनको आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए और इनकी अमानतों की हिफाजत फरमाए और इन मेरे बच्चों को भी इसी तरह खिदमत करने की दीन की तौफीक अता फरमाए, ताकि जो भी यहाँ से फारिग हो पता चले कि वो दारुल अपना क्या नाम है, जामिया सईदिया कंजुल ईमान से फारिग तहसील है। और दोस्तों, जो हजरत साहब आखिर में बात करके गए कि इन महाफिल का मकसद तरबियत है, ये नहीं सिर्फ नारे लगाने हैं, नमाज 5 वक्त की पढ़नी है, माँ बाप का एहतराम करना है, हमसायों का एहतराम करना है, और यहाँ तक सदका है, यहाँ तक एहसान है कि अगर आप रोड पे चल रहे हैं, आपको कोई पत्थर मिल जाता, अगर उसको उठा के आप साइड पर रख देते हो तो ये भी आपके लिए नेकी है। कोई कांटा है, कोई शीशा टूटा पड़ा उठा के रख देते हो, ये भी आपके लिए नेकी है। और क़यामत के रोज जब हर शख्स एक एक नेकी के लिए तरस रहा होगा, उस वक्त ये नेकियां आपके और मेरे काम आएंगी। सुभान अल्लाह। इसलिए मेरे दोस्तों, दीन की तरफ आओ, दीन की तरफ आओ। आज हजूर गजाली ज़मा राजी अदवरा हजूर अहमद सईद कादमी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का नाम जिंदा है। किस वजह से है? कि उन्होंने दीन की तबलीग की है। वो न बिके हैं न झुके हैं। उन्होंने बाबा के दहल जो मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सहाबा इकराम ने फरमाया, उन्होंने उस पर अमल करके दिखाया, उस पैगाम किया उन्होंने। और फिर ये हमारे काज़मी लजपाल से मुल्तान तक नहीं है, अल्लाह के फजल करम से मैं तो मुल्कों मुल्क जाता हूँ, वहां भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सईदी भाई मिलते हैं मेरे। तो दोस्तों, अपने अपने आस्थानों के साथ वाबस्ता रहो और जो चीज यार शादी तो बार बार लाई यार, मर्दिया दे रही है, उस पर अमल करो, फिर इंशाअल्लाह बिगड़ी कैसे बनती है। इन अल्फाज के साथ मैं नहायत ही अदब से जनाबे जिक्र को शेख गजाली ज़मा हजूर ताहिर सईद कादमी शाह साहब से गुजारिश करूंगा कि वो चंद फूल आपको पेश कर दें, क्योंकि ये आपकी मेहरबानी है कि एक हफ्ते से रहीम यार खान मुख्तलिफ प्रोग्राम कर रहे हैं, लेकिन मेरे साथ मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला को सलामत रखे। मैंने कहा हजूर जो भी है मेहरबानी फरमाने जाना है, क्योंकि अपना मदरसा मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा, आप ये ना कहा करें ये बाबर ने ये जगह दी है, नहीं यार मेरी क्या मजाल नसीहत रखा, कुछ भी नहीं यार, ये अल्लाह और उसके रसूल का है, वो अल्लाह काम ले ले, भूल फरमाले उसकी मेहरबानी है। तो जो भी आपने करना है अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए, नाम के लिए नहीं करना। तो ये आपकी मेहरबानी है। मैं हजरत दिल की था गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेहरबानी फरमाई, अपने इस नाचीज़ गुलाम के कहने पर आप तशरीफ लाए। अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर अता फरमाए और आप दोस्तों को बिला सब की बिगड़ियाँ बना दे। अल्लाह आपके दीन दुनिया संवार दे, ईमान की सलामती के साथ कारोबार की तरक्की अता फरमाए, परेशानियाँ दूर फरमाए। और याद रखें, आप अब ये नहीं कि सोए ना रहो, अब जागो, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का साथ दो। बहुत शुक्रिया।